अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान ओवरसीज़ चैनल। मैं नसीर अहमद हूँ और कैलिफोर्निया से बोल रहा हूँ। आज पाकिस्तान की आला अदलिया ने एक तारीख साज फैसला सुनाया, जिसके नतीजे में अपोजिशन जमातों की मूवमेंट जो उन्होंने तकरीबन 2 साल पहले शुरू की थी, वो कामयाब हो गई। मेरे बेशुमार अजीज़ो अकारब और बड़े करीबी दोस्त इस मूवमेंट के हामी थे। उनके लिए यकीनन आज का दिन बड़ा खुश आइंद होगा और उनको खुश भी होना चाहिए, क्योंकि वो यही चाह रहे थे। और मैं उनकी खुशियों को मुतासर नहीं करना चाहता और मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। ये आज का प्रोग्राम मैं एक्चुअली अपने लिए कर रहा हूँ, चूँकि मैंने ये चैनल शुरू किया हुआ है तो मैं हिस्ट्री का कोई पेज मिस नहीं करना चाहता। तो मैं अपने दोस्तों अजीज़ों से माजरत के साथ ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको कोई बात नागवार गुजरे तो प्लीज़ इग्नोर कर दें, ये शायद आपके लिए ना हो। और वैसे भी इख्तलाफ राय रखना कोई बुरी बात नहीं, ये एक सेहतमंद अप्रोच है। मैं समझता हूँ कि ये आज का फैसला पाकिस्तान की तारीख का एक स्याह बाब बन जाएगा और ये पाकिस्तान का एक स्याह तरीन दिन था। मैं इस बात से इख्तलाफ नहीं करता कि उन्होंने फैसला क्या दिया है। मैं इस बात पे गौर कर रहा हूँ कि उन्होंने फैसले की तफसील कैसे लिखी है। उन्होंने एक टाइम टेबल दिया हुकूमत को कि आपने किस वक्त क्या करना है। मुझे अनवर मसूद की वो नज़्म याद आ जाती है, जहलम दे पोलते, जिसमें वो जंतरी वाला आता है तो वो बताता है कि ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ लिखा है किन्ने बजे लगना है, चंद नूं ग्रहण कदों किन्ने बजे लगना है। इस फैसले में एग्जैक्टली एक टाइम टेबल दिया है पार्लियामेंट को, अदलिया ने। अदलिया पाकिस्तान का एक करप्ट तरीन इदारा है। पाकिस्तान दुनिया का करप्ट तरीन मुल्क है। आप गूगल करके देख लें। पाकिस्तान में 2 पावर सेंटर्स हैं, ताकत के 2 सेंटर्स हैं, एक पाकिस्तानी फौज और एक पाकिस्तानी अदलिया। पाकिस्तान इतना करप्ट कंट्री इन्हीं 2 इदारों की वजह से है, पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान की अदलिया। इन्होंने कभी पाकिस्तान को सर उठाने नहीं दिया। जनरल बाजवा वैसे तो बड़ा सियाना बयाना आदमी है, बिजली का काम जानता है, लेकिन वो जाते जाते 2 काम कर गया है। एक तो उसने पाकिस्तान की फौज को बेहस और बेगैरत बना दिया, जो कि अच्छी बात नहीं है। पिछले 2 साल से सियासी रहनुमा फौज को गाली गलोच, ब्लैकमेल, धमकियां, कैंपेन, सब कुछ शुरू किया हुआ था। फौज ने इन 2 सालों में कोई रद्द अमल नहीं दिया और एक बेहिसी का इजहार किया। एक तो उसने ये काम किया है फौज के लिए, दूसरा उसने पाकिस्तान की अवाम को ये इजाज़त दे दी कि जो भी चाहे वो पाकिस्तान की फ़ौज को बुरा भला धमकियां और गाली गलोच कर सकता है, क्योंकि उन्होंने 2 साल से तो इसका कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया। तो बाकी लोगों को भी हक है कि वो जो कहना चाहें वो कह लें। अभी कल तक एक ग्रुप जो था वो स्टिल इनको चैलेंज और गाली गलोच कर रहा था। अब कल से शायद दूसरा ग्रुप इनको गाली गलोच और बुरा भला कहना शुरू कर दे। पाकिस्तान की फौज एक बदकिस्मत फौज है। वो बदकिस्मत इसलिए है कि ये एक ऐसी फौज है जिसको अपने ही लोग
ہر وقت برا بھلا کہتے رہتے ہیں اور پاکستان میں تمام تباہی اور بربادی کا ذمہ دار ان کو سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کو آگے نہیں چلنے دیتے، اور شاید سچ بھی ہو۔ اس کے جتنے بھی چیف ریٹائر ہوئے ہیں ریسنٹلی، کوئی بھی اتنا آنریبل طریقے سے رخصت نہیں ہوا۔ یہ فوج نے پاکستان کو اس مقام پہ پہنچا دیا ہے کہ اب شاید فوج کی ضرورت نہیں۔ اگر ہم نے امریکہ کی غلامی کرنی ہے تو فوج کی کیا ضرورت ہے؟ ہم تو ویسے بھی رہ سکتے ہیں۔ یہ جو فیصلہ آج آیا ہے، اس کا انڈیا تو جنرل باجوہ نے کچھ روز پہلے اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے دے دیا تھا کہ ہم کس ڈائریکشن میں جائیں گے۔ یہ تو اس کا پارٹ 2 تھا۔ اس نے اپنی خارجہ پالیسی اپنے ہاتھ میں لے لی تھی، اور پہلے بھی شاید انہی کے ہاتھ میں ہو۔ تو میں اپنے دوستوں کو یہ ریمائنڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آج تو آپ بے حد خوش ہیں، اللہ آپ کو خوشیاں نصیب کرے، لیکن یہ جو فوج ہے نا، یہ اگلی حکومت کو بھی اتنی آسانی سے برید نہیں کرنے دے گی۔ یہ ان کو بھی پریشر کے نیچے اور اسی طرح بلیک میل میں رکھے گی۔ یہ وہ کب سے کرتے آ رہے ہیں۔ اس فوج نے یہ پیغام دیا اپنے جوانوں کو اور سپاہیوں کو کہ عزت آبرو کی آپ فکر نہیں کریں، بچنا بہادری ہے، بس بچ بچ کے چلیں، ہمیں یہ باتیں ماننی پڑیں گی۔ میں اپنے وزیر اعظم سے یہ درخواست کرتا ہوں، اوورسیز پاکستانی ہونے کی وجہ سے، کہ پلیز آپ اپنی کیبنٹ سے اپروول لیں، اور یہ جو امریکی دھمکیوں کا خط ہے جو وزارت خارجہ کو ملا تھا، اس کو پبلک کریں، تاکہ پاکستان کے عوام اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں کہ یہ خط کیا ہے اور اس میں کیا لکھا ہوا ہے اور کیسے لکھا ہوا ہے۔ اور پاکستان کی فوج کے وہ جوان جو ہر روز اپنی جانیں دیتے ہیں بارڈر پہ، ان کو پتہ چلے کہ وہ کس فوج کے لیے یہ قربانیاں دے رہے ہیں۔ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے۔ اب انہوں نے اپنا کام دکھا دیا ہے، یہ آنے والی حکومت کو بھی اسی طرح بلیک میل کریں گے۔ اس سے پچھلی حکومت کو بھی یہی کمپلین تھی کہ یہ کام نہیں کرنے دیتے، اور میرا نہیں خیال کہ یہ کسی کو کام کرنے دیں گے۔ ان فوجی جرنیلوں کو خود سوچنا پڑے گا کہ وہ کیوں اپنی قوم کے دشمن بنے ہوئے ہیں، اور یہ عدلیہ جو انہوں نے بنائی ہوئی ہے، ان ججوں کے ضمیر شاید کچھ دیر کے بعد جاگ جائیں۔ یہ ایسا سسٹم انہوں نے بنا دیا ہے کہ یہ کرپشن کو کرپشن سمجھتے ہی نہیں۔ یہ زرداری ٹائپ لوگ جس کا چاہے ضمیر جگا دیں، اور جس کو چاہیں اس کے ضمیر کو لوری سنا دیں۔ یہ لوری بھی سنا سکتے ہیں، یہ جگا بھی سکتے ہیں، یہ ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں۔ اتنے کرپٹ ٹولے کو، اس میں ایسی جماعتیں شامل ہیں جو پاکستان کے خلاف ہیں۔ ان پی ڈی ایم کی کچھ جماعتیں ایسی ہیں جو پاکستان کے ایگزسٹنس کے خلاف ہیں۔ یہ فوج ان کو سب کو ایک ٹوکرے میں ڈال کے اب سامنے لے کے آئی ہے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، کوئی بات بری لگی ہو تو پلیز معاف کر دینا۔ میں یہ آج کا پروگرام ضرور ٹیپ کرنا چاہتا تھا۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، پھر ملیں گے۔